अब बानी पीटीआई इमरान खान ने इंतखाब इनका इसीलिए किया था कि वकला हैं, जरा वोकल हैं, या बार का उनके साथ सपोर्ट है, और अगर उनकी गिरफ्तारी या केसेस का मामला होगा तो पुलिस उस हवाले से मोहतात रहेंगे। मैं उनको ये भी कहा था कि मैं उनको खुद अपनी गाड़ी में लेकर जाऊंगी, उनको बाहर निकलने की जरूरत नहीं है। 5 मिनट के बाद उनका दोबारा फोन आया कि उनको कन्वे किया, और वो ये कह रहे हैं कि मैंने उधर इधर इसी गेट से जाना है और मैं बात कर लूंगा, मेरे ऊपर कोई केस नहीं है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से बारहा मुतालबा किया है कि वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करें, जो सियासी वर्कर्स हैं उनके हकूक को तहफ़्फ़ुज़ दें। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कैपिटल टीवी और मैं हूं रुखशान मीर। लाहौर हाई कोर्ट के बाहर जीपीओ चौक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नायब सदर शेर अफजल मरवत साहब को आज गिरफ्तार किया गया है, और वकला कम्युनिटी की जानिब से इस गिरफ्तारी पर बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आ रहा है। शेर अफजल मरवत साहब को डीसीओ के अहकामात के मुताबिक 30 रोज के लिए नजरबंद रखा जाएगा, और जो उनकी गिरफ्तारी के विजुअल्स हैं वो पीटीआई के सोशल मीडिया हैंडल्स पर आपको दिखाई दे रहे हैं कि उनको कॉलर से पकड़कर या घसीटते हुए पुलिस वैन में डाला गया। इसका बड़ा स्ट्रॉन्ग रिएक्शन वकला की तरफ से आ रहा है। इस्लामाबाद जो बार एसोसिएशन है उन्होंने कल हड़ताल का ऐलान किया है, हड़ताल की कॉल दी है। अब कहां पर जा रही है वकला बिरादरी, और क्या इस गिरफ्तारी को चैलेंज कर सकते हैं जो 3MPO के तहत हुई है? और इस तरह से पहले भी कुछ गिरफ्तारियां हुई हैं, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब पर तो ना 9 मई के मुकदमात हैं, ना दीगर सियासी मुकदमात का उनको सामना करना पड़ा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं राबिया बाजवा साहिबा, नायब सदर हैं लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की। बहुत शुक्रिया मैडम आपके वक्त का। 3MPO के तहत गिरफ्तार किया गया, क्या शेर अफजल मरवत साहब अमनो अमान की सूरत हाल के लिए खतरात पैदा कर रहे थे जो इलेक्शन कैंपेन वो पीटीआई के लेकर चल रहे थे? देखिए, अस्सलाम वालेकुम जी। पहले देखिए, ये जो आज का वाकया है, सबसे पहले तो मैं इसकी मजम्मत करूंगी, और ये उसी के तसलसल है कि जो हम लोग पहले वाकयात देख रहे हैं। हमारे लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के मोअज़्ज़ज़ मेंबरान वकला साहिबान जिनका तल्लुक पीटीआई से है, उनको इसी तरह की सूरत हाल का सामना है, और ये कोई 9 मई के बाद जो सूरत हाल है वो दिन ब दिन खराब होती जा रही है। दूसरी बात यह है कि इसमें हमारी खवातीन वकला भी अरेस्ट होती रही, और हम लोग उनके लिए एफर्ट भी किए और उनको रिलीज भी करवाया, और आई एम होपफुल कि इंशाल्लाह ये भी जल्दी बाहर आएंगे। लेकिन जो वाकया आज हुआ वो कुछ इस तरह था कि शेर अफजल मरवत साहब कोई ILF का फंक्शन था, शायद कहीं पे या बाहर में था या बाहर के बाहर था, मैं नहीं जानती। उसमें वो तशरीफ लाए थे, कमेटी रूम में आए, उनसे मुलाकात हुई, फिर वो चले गए। हम लोग अपने अपने 2 बजे का टाइम था, और हम लोग कैबिनेट अपनी अपनी मसरूफियात के मुताबिक, मैं भी कोई लेडीज का फंक्शन था लॉयर्स का, तो मैं उधर जा रही थी। तो मुझे फोन आया, इनके हमारे ILF के एक मोअज़्ज़ज़ मेंबर हैं, उन्होंने किया कि जी इस तरह वो हाईकोर्ट के बाहर निकल रहे हैं, माल रोड वाला जो गेट है उसके ऊपर पुलिस की बड़ी नफरी है और वो उनको अरेस्ट करने के लिए आए हैं। तो मैंने उनसे ये कहा कि मैं अभी वापस आती हूँ, मैं थोड़ा सा दूर आ गई हूँ हाईकोर्ट से, तो 10 मिनट लगेंगे, तो आप ना प्लीज उधर वेट करें, आपने बाहर नहीं जाना, या इनसे कहिएगा कि कमेटी रूम में आप हमारा वेट करें, हम आते हैं। तो उन्होंने कहा जी ठीक है, हम कन्वे कर देते हैं। दूसरा, मैंने उनको ये भी कहा था कि मैं उनको खुद अपनी गाड़ी में लेकर जाऊंगी, उनको बाहर निकलने की जरूरत नहीं है। 5 मिनट के बाद उनका दोबारा फोन आया कि उनको कन्वे किया, और वो ये कह रहे हैं कि मैंने उधर इधर इसी गेट से जाना है और मैं बात कर लूंगा, मेरे ऊपर कोई केस नहीं है, तो ये क्यों मुझे किस तरह गिरफ्तार कर सकते हैं। एनीवे, उसके 5 मिनट बाद इनको अरेस्ट कर लिया गया। तो उसी वक्त फिर उतनी देर तक मैं पहुंच गई कमेटी रूम में, फिर हमने बाहर निकल के प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और हमने कंडेम भी किया। तो ये जो सूरत हाल है, ये बेसिकली मैंने आपको जैसे अर्ज की है कि ये वही तसलसल है कि जो इस वक्त एक माहौल बना हुआ है पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का, जिसका इस वक्त पीटीआई को सामना है, तो ये उसी का तसलसल है, और ये बिल्कुल इन्होंने गलत किया है। उनके ऊपर वाकई कोई केस नहीं था, और ना वो अमन अमान के लिए खतरा है जैसे बाकी सियासी जमातें। अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट्स हम इस चीज को भी कहें कि वो अपनी कोई पोलिटिकल एक्टिविटी कर रहे थे, तो ये उनका आईनी हक है, और अगर वो बात कर रहे थे तो उनका आर्टिकल 19 आर्टिकल 15 के तहत मूवमेंट, एक जगह से दूसरे का मूव करना हो या बात करनी हो, तो उनको कॉन्स्टिट्यूशन ये राइट देता है। तो ये जो लॉ है जिसका भी आपने जिक्र किया, MPO वाला लॉ, इसको ये कॉलोनी एक बेसिकली आमर का बनाया हुआ कानून है, और इसको पॉलिटिकल जो सियासी अमल है उसको दबाने के लिए, सप्रेस करने के लिए, डाइसेंट को सप्रेस करने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा, और आज भी उसी लिए इस्तेमाल किया जा रहा है इसको। शेर अफजल मरवत साहब ने खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई के इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ किया। पहले एक इतला आई कि उन पर हमला किया गया है, फिर इतला आई कि उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है, और आज तो बिलाखिर उनको लाहौर से गिरफ्तार कर लिया गया। ये जो गिरफ्तारी है, इसमें क्या बेल लेंगे वो, बेल उनको मिलेगी, या 30 रोज नजरबंद रहना पड़ेगा उन्हें? नहीं जी, देखिए, सुबह अभी उनके भाई से मेरी बात हुई थी,
تو وہ پٹیشن اپنی کر رہے ہیں, وہ ہائی کورٹ میں چیلنج کر رہے ہیں. میرا تو خیال ہے کہ ہائی کورٹ کو اس نوٹیفکیشن کو سیٹسفائڈ کر کے, اور کوئی جواز نہیں بنتا. اور دوسری بڑی اہم بات یہ ہے کہ دیکھیں ایک وکیل ہے وہ, اور وکیل ایک تقدس ہے, ہماری ایک سٹرگل ہے, بڑی پولیٹیکل سٹرگل ہے, بڑی پرامن جدوجہد ہے وکلا کی, اور اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ ہمیں بنیادی طور پہ جو لاہور ہائی کورٹ ہے اس کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہے ان کو چاہیے کہ اس چیز کو فوری طور پہ, صبح بھی ہم نے یہی ڈیمانڈ کی تھی, اور اب صبح بھی جب ان کی پٹیشن لگے گی تو میں امید رکھتی ہوں کہ وہ اس کا بلکہ نوٹس بھی لیں گے کہ کس طرح ایک بار کے معزز رکن کو اس طرح بار کی پریمیسز کے یا گیٹ کے اوپر سے گرفتار کیا گیا. اب دیکھیں پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے جنہوں نے پارٹی چھوڑی یا جو پارٹی میں رہے ان کو تو گرفتار کیا گیا, کیسز بھی ان پر بنائے, پیشیاں بھی ان کی ہوتی رہی. اب بیرسٹر گوہر ہو یا شیر افضل مروت, بانی پی ٹی آئی عمران خان نے انتخاب ان کا اسی لیے کیا تھا کہ وکلا ہیں ذرا ووکل ہیں یا بار کا ان کے ساتھ سپورٹ ہے, اور اگر ان کی گرفتاری یا کیسز کا معاملہ ہوگا تو پولیس اس حوالے سے محتاط رہیں گے. لیکن ان کی گرفتاری اور جس طرح سے ان کو گھسیٹا گیا, یا کالر کے ذریعے, یہ لفظ تو ٹھیک نہیں ہے استعمال کرنا, لیکن جس طرح سے کالر سے ان کو پکڑ کر گاڑی میں ڈالا گیا, تو کیا وکلا کا کیا ری ایکشن ہوگا اس پر؟ دیکھیے جی, وکلا میں نے آپ کو یہ تو آج ایک واقعہ شیر افضل مروت صاحب کے ساتھ ہوا. اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ میں ہمارے خواتین جو وکلا ہیں, چاند رات پہ وہ شازیہ خان صاحبہ ان کو اریسٹ کیا, اور میں اور صدر صاحب اور ہمارے بھائی جو فائنانس سیکرٹری شاہ رخ وڑائچ صاحب, ہم لوگ ان کو چاند رات پہ لے کر آئے تھے واپس جیل کے اندر سے. تو یہ مطلب اس طرح پہاڑ صاحب ہیں, ان کا تعلق آئی ایل ایف سے, اور دیگر جو ہمارے معزز رکن ہیں ان کے ساتھ یہ ہو رہا ہے, اور ہم اس کی بڑی شدید مذمت کرتے بھی رہے ہیں, کر بھی رہے ہیں, اور ہر آئینی اور قانونی رستہ اختیار کر رہے ہیں کہ اس طرح کے واقعات جو ہیں جو شیر افضل مروت صاحب ہیں, ہم ان کے ساتھ بھی ہر طرح سے کھڑے ہیں, اور ہم یہ مطالبہ جوڈیشری سے بھی کرتے ہیں کہ وہ جو اس عمل کو روکے جو غیر آئینی اور غیر قانونی عمل ہے. اور اس طرح جو بار کو بڑی تشویش ہے, پورے پاکستان کے وکلا ہیں وہ اکٹھے ہیں اس ایشو کے اوپر. اور آپ نے دیکھا کہ ریسنٹلی پی ڈی ایم کی جماعتوں نے ایک ہمیں بڑا بتایا گیا کہ ایک لا بنا ہے, پریکٹس اینڈ پروسیجر ہے, جو سوری وکلا پروٹیکشن ایکٹ. تو جب سے وکلا پروٹیکشن ایکٹ آیا ہے, نہیں وکلا پروٹیکشن ایکٹ جب سے آیا ہے, یہ ایک آئی واش تھا. اس وکلا پروٹیکشن ایکٹ کی آڑ میں وکلا کے ساتھ جو اس طرح کا ناروا سلوک ہے اور غیر آئینی جو ریاستی اقدامات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. تو اس کو فوری طور پہ روکنا چاہیے, ورنہ ظاہری بات ہے کہ جتنا جو پاکستان باہر کی بار ایسوسی ایشنز ہیں وہ اپنا بھرپور طریقے سے ایک مزاحمتی موومنٹ چلائیں گی. اب الیکشنز صوبوں میں جب بات تھی, الیکشنز تاخیر کا شکار ہوئے, 8 فروری کی اب ڈیٹ آئی ہے الیکشن کمیشن سے, لیکن نون لیگ کے علاوہ بیشتر سیاسی جماعتوں کا یہ اس حوالے سے تحفظات کا اظہار ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی, یا فیئر الیکشنز نہیں ہو سکتے, یا الیکشنز اگر ہوئے تو نتائج تسلیم نہیں کریں گے. آپ بار کی نائب صدر ہیں, اور ظاہر ہے لائرز کو بھی آپ تمام لیگل میٹرز کو بھی دیکھ رہی ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کا کیا انالیسز ہے, الیکشنز وقت پر ہوں گے, اور یہ جو اس وقت ماحول ہے اس ماحول میں شفاف الیکشنز ہو سکتے ہیں پاکستان میں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ ریسنٹ پاس کے اندر جو سپریم کورٹ کی ججمنٹ تھی وہ تک امپلیمنٹ نہیں ہوئی, تو یہ تو ماحول ہے الیکشنز کا. دوسری بات ہے کہ الیکشن صرف ہونا بات نہیں, اصل بات یہ ہے کہ الیکشن فری اور فیئر ہو,